बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। नाज़रीन इकराम, एक साहब ने सवाल किया है, हम वो पढ़ रहे हैं। उन्होंने हमारी वीडियो देखी है और उस पर उन्होंने गालिबन ये 2-3 सवाल कर दिए हैं। चलिए हम कोशिश करते हैं जवाब देने की। पहला सवाल वो कर रहे हैं कि इतने ज़्यादा उर्दू चैनलों के होते हुए हम आपका चैनल क्यों देखें। बिल्कुल मुनासिब सवाल है और काश ये सवाल तमाम देखने वाले तमाम चैनल वालों से करते, ताकि जो मुख्तलिफ चैनल, जो बाज़े चैनल ऐसे हैं जो बिल्कुल फजूल किस्म की चीज़ें दिखा रहे हैं, तो देखने वालों का हक़ है कि उनसे सवाल करें। ठीक है, हम जवाब देते हैं। देखिए, हमारा चैनल इसलिए मुनफरिद है कि हम कोशिश करते हैं कि कुछ ऐसी चीज़ें पेश करें जो दूसरे चैनल वाले पेश नहीं कर रहे। हम किसी को अच्छा बुरा नहीं कह रहे, अंदाज की बात हो रही है। हमने ये देखा कि बहुत से चैनल कुछ ना कुछ कमी छोड़ देते हैं। हमारे चैनल की जो अहम बात है, ख़ास बात कह लीजिए, जिसका जवाब शामिल है कि हम क्यों देखें, इसलिए देखें कि हमारे चैनल पे अल्हम्दुलिल्लाह जो भी चीज़ पेश की जाती है वो मुस्तनद पेश की जाती है, बग़ैर हवाले के वो नहीं होती। अक्सर शायरी होती है तो शायर का नाम होता है, उसका साल पैदाइश होता है, उसका साल वफ़ात होता है, यानी हम बग़ैर किसी हवाले के कोई चीज़ पेश नहीं करते। दूसरी बात, हम तलफ़्फ़ुज़ का बहुत ख्याल करते हैं। देखिए, गलती किसी से भी हो सकती है, वो हम ये नहीं कह रहे खुदा न खास्ता हम कभी गलती नहीं करते या आइंदा भी नहीं करेंगे, जी नहीं। हमारा अक़ीदा है कि नबी के अलावा हर शख्स गलती कर सकता है, हम भी कर सकते हैं, लेकिन मुमकिन तौर पर हम कोशिश करते हैं कि गलती ना हो। ख़ास तौर पर तलफ़्फ़ुज़ पर हम बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं। फिर एक और चीज़ जो अमूमन दूसरे उर्दू चैनल वाले नहीं करते, वो ये है कि मुश्किल अल्फाज के माने नहीं देते। हम इसका बाकायदा एहतमाम करते हैं। इसलिए हम ये गुजारिश करेंगे कि ये वो वजूहात है जिनकी बिना पर आपको हमारा चैनल देखना चाहिए, पसंद करना चाहिए, दूसरों को भी तरगीब देनी चाहिए। फिर उनका अगला सवाल है कि क्या आपके चैनल की हर बात को सिर्फ इसलिए हम दुरुस्त मान लें कि आप और आपके दोनों साथी पीएचडी डॉक्टर हैं? क्या पीएचडी होने से आप उर्दू की हर चीज़ जान गए हैं, हर चीज़ का जवाब दे सकते हैं? उनका मफहूम ये है। देखिए जनाब, हरगिज़ नहीं। पीएचडी होने से उर्दू तो क्या, दुनिया के किसी भी इल्म का जवाब मुकम्मल नहीं दिया जा सकता। इल्म समंदर है, उर्दू अदब एक समंदर है। ये दावा तो बाबा उर्दू मौलवी अब्दुल हक नहीं कर सकते, तो हमारी क्या औकात है। हम हरगिज़ ये दावा नहीं कर रहे। हाँ, ये दावा ज़रूर कर रहे हैं कि जो हमसे सवाल किया जाएगा, जो पूछा जाएगा, अगर उसका जवाब हमें नहीं भी आता होगा तो हम आपके लिए उसका जवाब तलाश करके लाएंगे। बाकी रही ये बात कि हमें हर चीज़ आती है, जी नहीं, ऐसा कोई दावा हमारी तरफ से नहीं है। सिर्फ ये है कि हम मुमकिन तौर पर तहकीक करके चीज़ें पेश करते हैं। उन्होंने एक और सवाल किया है कि हर चैनल का कोई ना कोई बुनियादी मकसद या मोटो होता है। उर्दू निसाब साज का कोई, ये जो उसकी पहचान होती है, क्या उर्दू निसाब साज की कोई पहचान है भी या नहीं जो उसे दूसरों से अलग करे? जी अल्हम्दुलिल्लाह है। मैंने अभी ऊपर भी अर्ज़ किया, हमारा मोटो कह लीजिए, हमारा बुनियादी मकसद कह लीजिए, उर्दू ज़बान व अदब की खिदमत है एक। दूसरे, उसमें ये 3 चीज़ें जो अभी हमने कही कि उसमें जो भी चीज़ होगी मुस्तनद होगी, हवाले के साथ होगी, उसका तलफ़्फ़ुज़ दुरुस्त होगा और अल्फाज मायने उसमें दिए जाएंगे। और एक और हमारा मकसद ये है कि जो गलत चीज़ें, गलत मालूमात, गलत फहमियाँ चैनलों पर या समाजी ज़राए इब्लाग, जिसको आप सोशल मीडिया कहते हैं, वहाँ फैली हुई हैं, जो हमारी हमारी हैसियत है, जितनी हमारी औकात है, हम अपने तौर पे उन गलत फहमियों को दूर करें। अहमद फराज का बहुत बेहतरीन शेर है कि शिकवाए ज़ुल्मत शब से तो कहीं बेहतर था, अपने हिस्से की कोई शम्मा जलाते जाते। यानी रात के अंधेरे का शिकवा करने से ज़्यादा बेहतर यह है कि हम अपने हिस्से की शम्मा जला दें। कुछ तो तारीकी कम होगी, तो हम अपने हिस्से की शम्मा जला रहे हैं। तो यही हमारा मकसद है, यही मोटो है। उम्मीद है हमारे जवाब से आपकी तशफ़ी हुई होगी। फिर कोई पहचान ख़ास बात, देखिए, तमाम वीडियो तो नहीं, तमाम के बारे में ये दावा करना गलत है। उर्दू की बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो दूसरों ने भी की हैं, हमने भी की हैं। हम उसमें मुनफरिद नहीं है, हमारी कोई अलग पहचान नहीं है। अलबत्ता चंद वीडियो ऐसी ज़रूर हैं जिन पे हम मामूली सा फ़ख्र कर सकते हैं, बग़ैर गुरूर के, बग़ैर तकब्बुर के, बग़ैर घमंड के, अल्लाह उससे बचाए।
کہ جو الحمدللہ یوٹیوب کی تاریخ میں آج تک کسی نے پیش نہیں کی۔ وہ میں عرض کر دیتا ہوں، 4-5 ایسی ویڈیو ہیں۔ سب سے پہلی بات، سلام رضا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام۔ مولانا احمد رضا خان صاحب کا مشہور زمانہ سلام، سب سے زیادہ پڑھا جانے والا سلام، اس کے 171 اشعار پورے کے پورے ہم نے الحمدللہ اپنے چینل سے پیش کیے ہیں۔ صرف پیش نہیں کیے، وہ اس کا درست متن دیا ہے، یعنی اسکرین پر لکھا ہوا بھی آ رہا ہے، جیسے آپ اسکرین پر اس کا دیکھ رہے ہوں گے، اور الفاظ معنی ہم دے رہے ہیں، کیونکہ مولانا صاحب کے کلام میں عربی فارسی کے الفاظ بہت زیادہ ہیں، تاکہ عام آدمی کو سلام کا مفہوم سمجھ میں آئے۔ تو اللہ کے فضل سے یہ ہم سے پہلے کسی نے یوٹیوب کی تاریخ میں کسی نے پیش نہیں کیا۔ پھر محسن کاکوروی صاحب کا مشہور زمانہ قصیدہ مدیح خیر المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، 143 اشعار پورے کے پورے الحمدللہ وہ اس ناکارہ نے پیش کیے ہیں، اور طریقہ وہی ہے کہ ایک طرف شعر لکھا ہوا آ رہا ہے اور نیچے الفاظ معنی لکھے ہوئے آ رہے ہیں۔ پھر عالم اسلام کا مشہور ترین قصیدہ، سب سے زیادہ پڑھا جانے والا قصیدہ بردہ شریف، امام شرف الدین بصیری رحمۃ اللہ علیہ کا شاہکار، 10 فصلوں میں ہے۔ اس میں ہم نے اہتمام یہ کیا ہے کہ عربی اشعار بھی ہم نے دیے ہیں، عربی اشعار ہمارے ساتھی ڈاکٹر سہیل شفیق پڑھ رہے ہیں، اور اس کا منظوم ترجمہ وہ اس گنہگار نے پڑھا ہے، اور جہاں مشکل الفاظ ہیں تو یہ بھی اس سے پہلے یوٹیوب کی تاریخ میں کسی نے پیش نہیں کیا۔ پھر ایک اور چیز یہ کی ہے کہ عام طور پہ جب مشہور اشعار ہوتے ہیں، بہت سارے مشہور اشعار ایسے ہیں کہ جن کے شاعروں کا پتہ ہی نہیں ہے، لیکن لوگوں کی زبان پر ہے۔ تو ہم نے پوری کی پوری 12 ویڈیو بنائی اس بات کی کہ اس کا عنوان رکھا کہ ضرب المثل اشعار، شاعر سے زیادہ شعر مشہور، یعنی شعر مشہور ہے، شاعر کا پتہ نہیں ہے، اور الحمدللہ اس میں بھی ہم نے وہی طریقہ رکھا، شعر لکھا ہوا آ رہا ہے، الفاظ معنی آ رہے ہیں، اور شاعر کا نام، اس کا سال پیدائش، سال وفات، جس کا حق ہے۔ یہ کرنا چاہیے۔ افسوس ہے کہ بہت سے چینل والے یہ اہتمام نہیں کر رہے۔ پھر ایک اور ہماری خاص ویڈیو ہے، بڑے بڑے پڑھے لکھوں کے ذہنوں میں یہ غلط فہمی ہے، بڑے نامور میزبان ہے جس کو آپ اینکر کہتے ہیں، بڑا ان کا نام ہے، وہ بھی ایک دن فرمانے لگے کہ جناب پاکستان کا قومی ترانہ اردو زبان میں نہیں ہے، اردو زبان کا ایک ہی لفظ ہے کا، باقی سب فارسی عربی میں ہے۔ یہ شدید ترین غلط فہمی ہے، اس غلط فہمی کو ہم نے دور کیا ہے، اور اس پر ایک ویڈیو بنائی ہے کہ کیا پاکستان کا قومی ترانہ اردو زبان میں نہیں ہے، اور ہم نے دلائل سے ثابت کیا ہے کہ پاکستان کا قومی ترانہ اردو زبان ہی میں ہے۔ تو یہ ہماری چند کاوشیں ہیں، 400 سے زیادہ ہم ویڈیو بنا چکے ہیں، 200 کے قریب اس میں تعلیمی ہے، یعنی میٹرک، انٹر اور گریجویشن کے طلبہ کی اردو کی تعلیمی ضروریات پورا کر رہی ہے، اور بقیہ جو ویڈیو ہیں اس میں سب خاص لوگوں کے لیے نہیں ہے، زیادہ تر عام لوگوں کو مد نظر رکھ کے بنائی ہیں۔ ہم شاعری کا بھی ایسا انتخاب کرتے ہیں جن میں بہت پیچیدہ اور مشکل الفاظ نہ ہو، عام لوگوں کے مطلب کی، وہ اپنے گھروں کے مطلب کی، بچوں کو سمجھانے کے لیے ہماری ویڈیو سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو جناب ہم نے اپنی دانش میں یہ جواب دے دیا ہے، امید ہے کہ آپ کی تسلی تشفی ہو گئی ہوگی۔ باقی ہم چاہتے ہیں کہ جس طرح آپ نے ابھی توجہ دی ہے، اور ساتھی بھی توجہ دیں، اور اسی طرح تجاویز دیتے رہیں، تنقید کریں ہم پر۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم جو تنقید کرتے ہیں تو ہم اس تنقید سننے کا پہلے حوصلہ رکھتے ہیں، تنقید کیجئے، تجویز دیجئے، کہیں اچھی لگے تو تعریف بھی کر دیجئے، سبسکرائب بھی کر دیجئے، ساتھیوں کو بھیج بھی دیجئے جس کو آپ شیئر کرنا کہتے ہیں۔ تو ہم نے اپنے چینل کے بنیادی مقاصد آپ کو بتا دیے۔ انشاءاللہ تعالی مزید ویڈیو میں بھی آپ دیکھیں گے کہ ہم اپنے رویے، ہم اپنے طور طریقے، ہم اپنے اصول کو برقرار رکھیں گے۔